साहब जो है वो एक हफ्ते के लिए छुट्टी पर चले गए हैं। आप ये देख लें कि तोशाखाना केस के अंदर हर रोज़ हंगामी बुनियादों के ऊपर कार्रवाई की गई और खान साहब को जुम्मे वाले दिन भी छुट्टी के बाद भी ये समाअत जारी रखते हुए और एक ऐसे फैसले के अंदर खान साहब को गिरफ्तार किया जो बिल्कुल कानूनी तौर पर था नहीं। और उसकी जो वाज़िया वो हाई कोर्ट के रिमार्क्स और सुप्रीम कोर्ट में जो रिमार्क्स हैं वो इस बात को साबित करते हैं कि किस तरह ये फैसला दिया गया। आज एक दोबारा डिले टैक्टिस की गई। हमने जो जहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव जज थे उनको दरख्वास्त दी कि जनाब आप क्योंकि यहाँ पर ड्यूटी जज हैं और इस केस की समाअत करें, तो उन्होंने माजरत की क्योंकि उन्होंने कहा कि वो नोटिफिकेशन अलहदा से हुआ है और उसमें ऑफिसर सीक्रेट एक्ट के तहत जो है वो अदालत बनाई गई है, तो लिहाजा मेरे पास वो जुरिस्डिक्शन नहीं है। तो जुरिस्डिक्शन देखें, जो एंटी टेररिज्म कोर्ट के जज थे बेसिकली उनको ही चार्ज दिया गया था और यही बात हमने की, लेकिन इनकार आया। अब हम रजिस्ट्रार के पास इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त देंगे और ये कहेंगे कि जनाब खान साहब को जो इंसाफ है वो जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड वाला जो आपको सबको पता है कि जब डिले किया जाता है सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि कोई ना कोई बहाना बना के, तो मतलब ये है कि आप उसको इंसाफ से महरूम कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि अटक जेल से जो खान साहब से मुलाकात हुई उस हवाले से थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा। पॉइंट वाइज मैं रखना चाहूँगा जो कि मैंने खान साहब के सामने बातें रखी और उनसे मैंने गुजारिश की कि काइंडली इसके ऊपर हमें लाजमी बताएं। खान साहब से ये पूछा कि सर ये आप बताएं कि मुख्तलिफ मैसेजेस चल रहे हैं, मुख्तलिफ बातें चल रही हैं कि बीबी साहिबा ने कोई बात की है किसी से, मुख्तलिफ बातें चल रही हैं कि आप जो है माफ़ी मांग रहे हैं, मुख्तलिफ बातें चल रही हैं कि आप बाहर जाना चाहते हैं, डील करना चाहते हैं, कंप्रोमाइज़ आप करना चाहते हैं और मुल्क छोड़कर जाना चाहते हैं। तो खान साहब बड़े हैरान हो गए। उनका दो टोक जवाब था। उन्होंने कहा कि ना तो मेरी जायदाद है बाहर, ना मेरा कोई पैसा बाहर है, ये मेरा मुल्क है और मैं इसमें ही मेरा जीना मेरा मरना इसी मुल्क के अंदर है और मैं ये हकीकी आज़ादी की जंग जो है अपनी कौम के लिए लड़ रहा हूँ। जमहूरियत की जो मेरी फ़ाइट है वो मेरी जारी रहेगी। रूल ऑफ लॉ के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए ये मेरा मिशन है और ये मैं जारी रखूँगा। मैंने उनसे ये भी पूछा कि ये बात जो की जा रही है इसको हम कैसे बताएं, तो खान साहब ने वाज़िया ये बात करते हुए साथ में ये भी ऐड किया कि इस वक्त जो लोग बाहर से आए उन्होंने आके इक़्तिदार के मज़े लिए, पैसा जो है बनाया, पैसा लूट कर वो बाहर लेके चले जाते हैं, वहाँ पर उनके डॉलर पड़े हुए हैं। आज डॉलर डबल हो चुका है। डॉलर डबल होने की वजह से आज जो है वहाँ पर उनकी जायदाद जो है वो डबल हो गई है और ये सिर्फ आते ही मुल्क लूटने के लिए हैं। इनकी जायदादें बाहर हैं, इनके पैसे बाहर हैं, कोई लंदन में बैठा हुआ है, कोई दुबई में बैठा हुआ है। उन्होंने वाज़ह तौर पर कहा कि मेरा तो एक पैसा भी बाहर नहीं है, तो लिहाजा मेरा जीना मरना यहाँ पर है। डील के हवाले से बात करते हुए उन्होंने वाज़ह तौर पर तमाम बातों की तरदीद की है कि मैंने ना किसी से माफ़ी मांगी है, ना मैंने कोई ऐसी डील के हवाले से किसी को कहा है कि आप बात करें। जो खबरें चलाई जा रही हैं वो सारी झूठी हैं। उन्होंने वाज़ह तौर पर कहा कि इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है और ये आप सदर पाकिस्तान का इख्तियार है। सदर पाकिस्तान डेट देंगे। आर्टिकल 485 के तहत वाज़ह तौर पर सदर को इख्तियार है। इलेक्शन जो कमीशन है उसके पास बेशक अमेंडमेंट्स की जाएँ एक्ट के अंदर, लेकिन ये इख्तियार क्योंकि आइन सुप्रीम है, आइन की प्रायोरिटी हासिल है, आइन के मुताबिक सदर पाकिस्तान डेट अनाउंस करेंगे और सदर पाकिस्तान को डेट अनाउंस करनी चाहिए। 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। ये उनका वाज़ह मौक़िफ़ था। बाकी मैंने उनसे डॉक्टर साहब के साथ उनके मौजूद थे, उन्होंने उनसे तबीयत के हवाले से पूछा और उन्होंने बताया कि मैं ठीक हूँ और उन्होंने कहा कि मैं सेल के अंदर, ये 4 सेल हैं जिनमें से एक सेल के अंदर खान साहब को तनहा रखा गया है और वहाँ पर किसी बंदे को जाने नहीं दिया जाता, कहते तन्हाई काट रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं बुक्स के मुताले में कुरान पाक मैं पढ़ रहा हूँ, हिस्ट्री की किताबें पढ़ रहा हूँ, मेरा इस सेल के अंदर मैं एडजस्ट हो चुका हूँ, मुझे अब वक्त का पता ही नहीं चलता। 1 महीना मुझे हो गया है और मैंने कोई क्लेम नहीं किया कि मुझे सेल से बाहर निकालो या बेटर फैसिलिटीज़ दी जाए।
مجھے جس حالت میں رکھیں کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے، تو مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو انصاف سے محروم کر رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اٹک جیل سے جو خان صاحب سے ملاقات ہوئی، اس حوالے سے تھوڑا سا میں آپ کو بتانا چاہوں گا، پوائنٹ وائز میں رکھنا چاہوں گا، جو کہ میں نے خان صاحب کے سامنے باتیں رکھی اور ان سے میں نے گزارش کی کہ کائنڈلی اس کے اوپر ہمیں لازمی بتائیں۔ خان صاحب سے یہ پوچھا کہ سر یہ آپ بتائیں کہ مختلف میسیجز چل رہے ہیں، مختلف باتیں چل رہی ہیں کہ بی بی صاحبہ نے کوئی بات کی ہے کسی سے، مختلف باتیں چل رہی ہیں کہ آپ جو ہے معافی مانگ رہے ہیں، مختلف باتیں چل رہی ہیں کہ آپ باہر جانا چاہتے ہیں، ڈیل کرنا چاہتے ہیں، کمپرومائز آپ کرنا چاہتے ہیں اور ملک چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں۔ تو خان صاحب بڑے حیران ہوئے۔ ان کا دو ٹوک جواب تھا۔ انہوں نے کہا کہ نہ تو میری جائیداد ہے باہر، نہ میرا کوئی پیسہ باہر ہے، یہ میرا ملک ہے اور میں اس میں ہی میرا جینا میرا مرنا اسی ملک کے اندر ہے، اور میں یہ حقیقی آزادی کی جنگ جو ہے اپنی قوم کے لیے لڑ رہا ہوں۔ جمہوریت کی جو میری فائٹ ہے وہ میری جاری رہے گی، رول آف لاء کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے یہ میرا مشن ہے اور یہ میں جاری رکھوں گا۔ میں نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ یہ بات جو کی جا رہی ہے اس کو ہم کیسے بتائیں، تو خان صاحب نے واضح یہ بات کرتے ہوئے ساتھ میں یہ بھی ایڈ کیا کہ اس وقت جو لوگ باہر سے آئے انہوں نے آ کے اقتدار کے مزے لیے، پیسہ جو ہے بنایا، پیسہ لوٹ کر وہ باہر لے کے چلے جاتے ہیں، وہاں پر ان کے ڈالر پڑے ہوئے ہیں۔ آج ڈالر ڈبل ہو چکا ہے، ڈالر ڈبل ہونے کی وجہ سے آج جو ہے وہاں پر ان کی جائیداد جو ہے وہ ڈبل ہو گئی ہے، اور یہ صرف آتے ہی ملک لوٹنے کے لیے ہیں۔ ان کی جائیدادیں باہر ہیں، ان کے پیسے باہر ہیں، کوئی لندن میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی دبئی میں بیٹھا ہوا ہے۔ انہوں نے واضح طور پر کہا کہ میرا تو ایک پیسہ بھی باہر نہیں ہے، تو لہٰذا میرا جینا مرنا یہاں پر ہے۔ ڈیل کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے واضح طور پر تمام باتوں کی تردید کی ہے کہ میں نے نہ کسی سے معافی مانگی ہے، نہ میں نے کوئی ایسی ڈیل کے حوالے سے کسی کو کہا ہے کہ آپ بات کریں۔ جو خبریں چلائی جا رہی ہیں وہ ساری جھوٹی ہیں۔ انہوں نے واضح طور پر کہا کہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ آپ صدر پاکستان کا اختیار ہے۔ صدر پاکستان ڈیٹ دیں گے، آرٹیکل 485 کے تحت واضح طور پر صدر کو اختیار ہے۔ الیکشن جو کمیشن ہے اس کے پاس بے شک امینڈمنٹس کی جائیں ایکٹ کے اندر، لیکن یہ اختیار کیونکہ آئین سپریم ہے، آئین کی پریورٹی حاصل ہے، آئین کے مطابق صدر پاکستان ڈیٹ اناؤنس کریں گے، اور صدر پاکستان کو ڈیٹ اناؤنس کرنی چاہیے، 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے۔ یہ ان کا واضح موقف تھا۔ باقی میں نے ان سے ڈاکٹر صاحب کیونکہ ساتھ ان کے موجود تھے، انہوں نے ان سے طبیعت کے حوالے سے پوچھا اور انہوں نے بتایا کہ میں ٹھیک ہوں، اور انہوں نے کہا کہ میں سیل کے اندر، یہ 4 سیل ہیں جن میں سے ایک سیل کے اندر خان صاحب کو تنہا رکھا گیا ہے، اور وہاں پر کسی بندے کو جانے نہیں دیا جاتا، قید تنہائی کاٹ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں بکس کے مطالعے میں قرآن پاک میں پڑھ رہا ہوں، ہسٹری کی کتابیں پڑھ رہا ہوں، میرا اس سیل کے اندر میں ایڈجسٹ ہو چکا ہوں، مجھے اب وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا، 1 مہینہ مجھے ہو گیا ہے، اور میں نے کوئی کلیم نہیں کیا کہ مجھے سیل سے باہر نکالو یا بیٹر فیسلٹیز دی جائیں۔ مجھے جس حالت میں رکھیں میں اس قوم کے لیے اور اس رول آف لاء کے لیے رہنے کے لیے تیار ہوں۔ جی کوئی سوال ہے آپ کو؟ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔